शाम को हमने किस्सा पढ़ा कुदरतुल्लाह शहाब का डिस्पैच। उसमें रॉबर्ट लॉन्ग काफ़ी कोशिश कर रहा था कि उसका डिस्पैच निकल जाए, कुछ यादगार सा, कुछ अनोखा सा, अछूता सा। आगे बढ़ते हैं कि कुछ हुआ कि ना हुआ। बदकिस्मती से रॉबर्ट लॉन्ग की ये आरज़ू पूरी ना हो सकी। जब गाड़ी बान और कोचबान के पास एक दूसरे के ख़ानदानी असरार और रमूज़ ख़त्म हो गए तो उन्होंने खामोशी से उतर कर अपनी अपनी गाड़ियों के उलझे हुए पहियों को एक दूसरे से अलग किया और चंद अलविदाई गालियों के बाद अपनी अपनी राह पर चल खड़े हुए। विक्टोरिया में बैल के सिंघों के सामने अकड़ू बैठे बैठे रॉबर्ट लॉन्ग की कमर और पीठ थक गई थी और उसका जी चाहता था कि वो जल्द अज जल्द ताजमहल होटल पहुंचकर गरम गरम गुस्ल करे और फिर लाउंज में बैठकर उन गजाली आंखों सांप की तरह लहराने वाली काली चोटी और पुरस्कार से सरसराती हुई दिलफरेब साड़ियों का नज़ारा करे जिनके तखय्युल ने मुद्दत से उसके दिल को आबाद किया हुआ था। ये तस्वीरें अलिफ लैला के किस्सों की तरह उसके दिमाग पर नाच थी और बेशुमार अजीब व गरीब रूहानी तस्वुरात ने उस पर एक तलस्मी जाल सा बुन रखा था। रॉबर्ट लॉन्ग ने सोचा कि बैल के साथ उसका पहला तजुर्बा कुछ ज़्यादा खुशगवार न था और उसके पतलून पर कफ के गिरे हुए छींटे बड़े खलीज नजर आ रहे थे। अगर विक्टोरिया का पुरस्कार योगी सुलेमान उसे यूं ही अपने तिलिस्माती दुनिया में लिए फिरता रहा तो नामालूम भी कितने और बैलों, घोड़ों और हाथियों के सामने उसे इख्तिलात का शर्फ नसीब होगा। यूं तो वो एक सच्चा नामानिगार की तरह हर किस्म के तजुर्बात के लिए तैयार था, लेकिन मुंबई की पहली शाम, अगर ये शाम गजाली आंखों और बल खाती हुई नागनों के बगैर गुजर गई तो जिंदगी में एक ऐसा खला रह जाएगा जिसे हजारों खुशगवार और पुरखैफ शामें भी पूर्ण न कर सकेंगी। जिंदगी का सबसे बड़ा सरमाया ये चंद अव्वलीन तासुरात ही तो थे जिनमें कुछ अजनबियत, कुछ मुगायरत, कुछ कुर्ब, कुछ बात का हसीन इम्तिजाज होता है। हजले अरूसी की पहली शाम, डूबते हुए सूरज की आखिरी किरणें मुंबई पर उदासी की तरह छाई होती। कहीं कहीं दुकानों के अंदरूनी हिस्सों में बिजलियां भी जलने लगती। यही तो वह अछूता वक्त है जब रोशनी और तारीकी गले मिलते हैं। आईनों के सामने मुरमुरी इत्साम पर काली जुल्फों के बादल बिखर जाते हैं। कायनात करवट लेती है, गुनाह और सवाब पहलू बदलते हैं। ताजमहल होटल के बालरूम में कैमकुमो की दीप माला रोशन होती और गजाली आंखें काली काली लहराती हुई नागिन जुल्फें। ताजमहल, ताजमहल होटल। रॉबर्ट लॉन्ग ने जरा चिल्लाकर सुलेमान को मुखातिब किया। वो अपने मुस्तकबिल की अन्नान इन मुश्तबा योगी के हाथ में देकर मुंबई में अपने पहले दिन के तजुर्बात को ज़ाया करना नहीं चाहता था। बहुत अच्छा साहब, बहुत अच्छा साहब, सुलेमान ने उसकी तरफ देखे बगैर मैकेनिकी तौर पर जवाब दिया। कुछ दूर आगे पान और बीड़ी की दुकान थी। विक्टोरिया उसके सामने रुक गई। नीचे उतरकर सुलेमान ने कुछ पान और बीड़ियां खरीद ली। दामों पर उसकी दुकानदार के साथ फिर कुछ तकरार भी हुई। वो दोनों अभी तक बाजार के भावों पर तबादला ख्याल कर रहे थे कि एक बंदर वाला विक्टोरिया के करीब आया और हाथ बढ़ाकर उसने रॉबर्ट लॉन्ग के कानों के नजदीक जोर से डुगडुगी बजाई। रॉबर्ट लॉन्ग घबरा कर चौंक गया। हाँ, बंदर वाले ने बहुत से रंगों का ढीला ढाला चोगा पहना हुआ था। उसके सर पर एक लंबूतरी टोपी थी जिसमें जा बजा मोर के पर अड़े हुए थे। हाथ में रस्सी थी जो दो बड़े बंदरों के गले में पड़ी हुई थी और कई 4-5 छोटे छोटे बंदर के बच्चे उसके जिस्म पर जा बजा चिमटे हुए थे। कोई कंधे पर बैठा था तो कोई गर्दन पर, कोई पीठ के साथ लगा हुआ था
اور ایک ننھا منھا سا بچہ اس کی ٹوپی پر فراغت سے بیٹھا مونگ پھلی پھونک رہا تھا۔ ڈگڈگی کی آواز سن کر ٹوپی والا بندر نیچے اتر آیا اور چیاؤں چیاؤں کرتا ہوا لپک کر رابرٹ لانگ کے رانوں پر آ بیٹھا۔ اس کے منہ میں مونگ پھلی کا دانہ تھا اور وہ رابرٹ لانگ کا منہ چڑھا کر اسے کترنے لگا۔ رابرٹ کو یہ بات بڑی پسند آئی اور اس نے پیار سے بندر کو اپنی گود میں بٹھا لیا۔ ٹک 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 بندر والا بڑا کایا تھا۔ زور زور سے ڈگڈگی بجا کر اس نے اپنی قیمت کا اعلان کیا۔ صاحب، بڑا نسلی بندر ہے، بس صرف 100 روپے۔ اتنے میں سلیمان بھی پان اور بیڑی کا سودا چمکا کر واپس آ گیا تھا۔ 100 روپیہ سن کر اس کے کان کھڑے ہوئے۔ ارے، 100 روپے کے بچے ڈاکہ ڈالنے کا ارادہ ہے کیا؟ اجی میاں، اپنا راستہ ناپو، تم کیوں ہماری بات میں ڈانگ اڑاتے ہو؟ اچھا جی، یہ بات ہے، میں کہتا ہوں بیٹا میرے ساتھ معاملہ کر لو، ابھی بکوا دوں گا۔ ہاں، ایسے صاحبوں کو انگلیوں پر نچانا تو روز کا کام ہے اپنا، کیا کہتے ہو؟ سوچ لو، کیا دلواتے ہو، بولو۔ 30۔ 20 تمہارے، 10 اپنے، کیا کہتے ہو؟ کچھ اور دلواؤ نا استاد، تمہارے قدموں کے طفیل ہمارا بھی بھلا ہوگا۔ بندر والا خوشامد کرنے لگا۔ اچھا، دیکھتا ہوں تم بھی کیا یاد کرو گے، جاؤ بیٹا۔ بندر والے اور سلیمان میں کافی دیر تک چک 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 ہوتی رہی۔ وہ 5 اترتا تھا تو وہ 2 بڑھتا تھا اور انجام کا سودا 50 پر آ کے رکا۔ رابرٹ لانگ نے ڈالروں کا حساب لگایا تو بندر یا $16 بنتے تھے، تو بندر 15 یا $16 بنتے تھے، یعنی نیو یارک کے ہوٹل میں 2 اچھے لنچوں کی قیمت یا پیرس میں کسی نائٹ کلب کی ایک اچھی رات۔ اس قیمت پر ٹھٹا منا بندر میں اس قیمت پر ننھا منا بندر مہنگا نہیں تھا۔ دیکھیے، اچنبے کی بات ہے کہ نہیں ہے، پڑھتے پڑھتے لفظ ہی گم ہو گئے۔ میں شاید رابرٹ لانگ کے ساتھ اس کے بندر کی خرید و فروخت میں اتنی مشغول ہو گئے کہ مجھے پڑھنا بھول گیا۔ خیر، آگے چلتے ہیں۔ معذرت، الفاظ کی تھوڑی سی درستگی غلط ہو رہی تھی۔ امید ہے آپ کے گناہ نہیں گزرا ہوگا۔ خیر، اس قیمت پر ننھا منا بندر مہنگا نہیں تھا، جو اس کی گود سے نکل کر اب اس کے کندھے پر بیٹھا بڑے مزے سے مونگ پھلی کھا رہا تھا۔ نظر بچا کر سلیمان نے 20 روپے اپنی جیب میں ڈال دیے اور 30 بندر والے کے سپرد کیے۔ رابرٹ لانگ دل ہی دل میں سلیمان کی مدد پر احسان مند ہوا، جس نے کمال محنت سے بندر کی قیمت 100 روپے سے 50 روپے کروائی تھی۔ جب وکٹوریہ دوبارہ چلی تو گھوڑے کی چال میں پہلے سے زیادہ سکی تھی اور سلیمان کا چابک بھی غیر معمولی سرگرمیوں سے کام کر رہا تھا۔ اس نے اپنے منہ میں بھری ہوئی پیک کو ایک راہ چلتی ہوئی گائے کی پیٹھ پر پچکاری مار کر تھوک دیا۔ ٹوپی اتار کر اس کی گرد کو جھاڑا، پھندنے کو سلجھایا، کانوں میں رومال گھما کر میل نکالی اور پھر گردن گھما کر اپنی بھینگی آنکھیں ترچھے زاویے سے رابرٹ کی طرف دیکھا۔ اللہ گلہ صاحب، اس نے رازدارانہ انداز میں دریافت کیا۔ اوہ، ہلا گلہ، ہلا گلہ۔ رابرٹ لانگ نے سوچا شاید کسی ہندوستانی مٹھائی کا نام ہو، یا شاید یہ اس پراسرار یوگی کے کسی خفیہ تہخانے کی طرف اشارہ ہو۔ بہرکیف وہ اپنے محسن کا دل توڑنا نہیں چاہتا تھا۔ اگر سلیمان کی مرضی ہے کہ وہ اپنے مسافر کو وکٹوریہ میں زیادہ سے زیادہ عرصہ بٹھا کر کرایہ میں خاطر خواہ اضافہ کر سکے تو کرنے دو، یہ اس کا حق ہے۔ آخر اس نے بھی تو کوشش کر کے بندر کی قیمت میں 50 روپے کی تخفیف کروائی تھی۔ تاج محل ہوٹل کیا ہے، 1 گھنٹہ پہلے پہنچے یا بعد، فرق ہی کیا پڑتا ہے۔ ہاں استاد سلیمان، لے چل جہاں تیری مرضی، اگر تمہاری